अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है ज़िशान और मैं वेलकम करता हूं आपको ZS बर्ड इन्फो पे। और उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज का जो मेरा टॉपिक है वो ये है कि घर पर फिजेंट रखने से ज़्यादा मुनाफा होता है या मोर। मेरे वो भाई जो नौकरियां करते हैं या फिर स्टूडेंट हैं, वो अपने घरों में फिजेंट, जिन्हें सुरखाब के नाम से हम जानते हैं, वो रखें या मोर, जिसे पीकॉक के नाम से भी हम जानते हैं, या वो रखें। तो इनमें से कौन सा बर्ड ऐसा है जो हमें ज़्यादा मुनाफा देगा, और ये किस माहौल में रहते हैं, इनको किन बीमारियों से महफूज रखना है, इनको कौन सी खुराक देनी है, इन सारी बातों पे हम लोग बात करेंगे। और उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आएगी। दोस्तों, सबसे पहले मैं मोर के बारे में कवर करूँगा कि मोर बेसिकली एक पालतू परिंदा है। ये अपनी खूबसूरती की वजह से ज़्यादा मशहूर है और इसकी खूबसूरती के ही पैसे हैं। जो एक ब्रीडर मोर है उसकी कीमत 35,000 से 60,000 के दरमियान होती है। जो एग लेइंग मोर होता है, जो ब्रीडर मोर होता है, इसके अलावा ये 2 साल में इस अपने कलर चेंज कर लेता है और ब्रीड के लिए रेडी हो जाता है। इसमें सबसे ज़्यादा मशहूर ब्लू शोल्डर, ग्रीन जावा और ज़्यादा तवज्जो का जो मरकज़ है वो वाइट मोर है, सफ़ेद कलर का मोर। ये वैसे ज़्यादातर पहाड़ी इलाकों में पाए जाते हैं और ये सर्दी वाले इलाकों को ज़्यादा पसंद करते हैं। ज़्यादा गर्मी वाले इलाकों से इन्हें नफ़रत है, ये ज़्यादा गर्मी वाले इलाकों में नहीं रहते। इसके अलावा 3 साल बाद ये प्रॉपर मैच्योर हो जाते हैं और ये ब्रीड के लिए प्रॉपर रेडी हो जाती हैं। कई मोर 2 साल का टाइम ले लेते हैं, कई मोर 3 साल का टाइम ले लेते हैं, लेकिन कम से कम 3 साल में ये मैच्योर हो जाते हैं। मोर का जो ब्रीडिंग सीज़न है वो जनवरी से स्टार्ट होता है और ये मार्च में अपने एग लेइंग करना स्टार्ट कर देता है। और ये एक सीज़न में 35 से 40, कभी 45 एग की इनकी रेशो है वो लेइंग करता है। और इसमें मेल मोर जो सा आता है उसके पर होते हैं और वो खूबसूरत होता है, जबकि फ़ीमेल जो होती है मोर में वो ज़्यादा खूबसूरत नहीं होती। कई दफ़ा कुछ लोगों ने इसका ट्रायो सेट लगाया होता है, मतलब 2 फीमेल और 1 मेल मोर लगाया होता है। तो ये आपकी अपनी मर्ज़ी है कि आप जो लगाना चाहें। अगर आप इन्हें घर पे रखते हैं तो घर पे ये हर किस्म की सब्ज़ियां खा लेते हैं, फल खा लेते हैं, चावल भी खा लेते हैं। गोश्त वाली चीज़ों से इन्हें परहेज़ करना पड़ेगा आपको। और ये अगर आप फ़ीड देना चाहते हैं तो ये 9 नंबर फ़ीड खाएंगे और एक जो मोर है वो 60 ग्राम फ़ीड खाता है। इसके अलावा इनमें दोस्तों अक्सर बीमारी आ जाती है और वो बीमारी ऐसी है जो ज़्यादा ग्राउंड बर्ड्स में आती है, जिसे हम लोग कहते हैं रानी खेत। तो आप रानी खेत से महफूज रखने के लिए अपने परिंदों को एनडी की वैक्सीनेशन हर महीने करें। अगर आप एनडी की वैक्सीनेशन हर महीने करते हैं तो ये बीमारियों से महफूज रहेंगे। इसमें एक ख़ास बात ये है कि एनडी की वैक्सीनेशन से ये सिर्फ रानी खेत से ही नहीं बल्कि बाकी जो बीमारियां हैं ज़्यादातर उनसे भी महफूज रहेंगे। ये ज़्यादातर कॉलोनीज़ में रहना पसंद करते हैं, इकट्ठे रहना पसंद करते हैं। मोर की एक नेचर में है कि वो ऊंची जगह पर बैठना पसंद करता है। अगर आप अपने घर में केज बना रहे हैं इनका, तो इसे ऊंची जगह पर एक फट्टा लाजमी लगाएं ताकि मोर उड़ के उस जगह पे बैठ जाए। और इनका अगर आप केज बनाएं तो इसके लिए जो केज रिक्वायरमेंट है वो कम से कम 8 बाय 8 बाय 8 का होना चाहिए, क्योंकि ये आराम से अपने पर भी फैला सकेंगे और ऊपर नीचे मूव भी हो सकेंगे। ठीक है दोस्तों, अब इसके अलावा मैं बात करूँगा दोस्तों फिजेंट के बारे में, जिसे हम लोग सुरखाब के नाम से जानते हैं। सुरखाब एक बहुत ही खूबसूरत और प्यारा बर्ड है और सुरखाब में दोस्तों मुख्तलिफ़ किस्म के सुरखाब अवेलेबल हैं, यानी फिजेंट्स अवेलेबल हैं, जिसमें वाइट फिजेंट है, रिंग नेक फिजेंट है, ग्रीन फिजेंट है, येलो गोल्डन फिजेंट है, रेड गोल्डन फिजेंट है, रिविस फिजेंट है, और भी इसके अंदर काफ़ी
اقسام پائی جاتی ہیں جن کے بارے میں میں آگے فردر آپ کو بتاؤں گا۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی۔ دوستو یہ بھی پہاڑی علاقوں میں اور سردی والے علاقوں میں رہنا تھوڑا پسند کرتے ہیں زیادہ۔ گرمی والے علاقوں میں ان کا رہنا تھوڑا مشکل ہوتا ہے۔ اگر آپ ایسے علاقے سے تعلق رکھتے ہیں جو کہ تھوڑا گرم ہے تو آپ اپنا کیج ہوادار کیج بنائیں جہاں سے ہوا چاروں طرف سے موو ہو سکے۔ ایک بات، اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ ان کے جو سرفس ہے، نیچے گراؤنڈ والا ایریا ہے، اس میں مٹی ڈال کے رکھیں، اور جیسے مرغیوں کا ایک کھڈا بنایا جاتا ہے اس طرح سرخاب کا بھی ایک کھڈا سا بنا دیں تاکہ فیمیل اس میں ایگ لیئنگ کر سکے اور وہ بہتر طور پہ اپنے آپ کو محسوس کر سکے جب اسے کوئی خطرہ محسوس ہو۔ اس کے علاوہ دوستو اس کی بریڈنگ کے بارے میں بات کریں تو سب سے پہلے میں بات کرتا ہوں، مختلف بریڈرز ہیں جن کے پاس جتنی میں نے اس کی اقسام بتائی، جیسے رنگ نیک، گرین، یلو، ریڈ گولڈن اور ریویز فیزنٹ اور سلور فیزنٹ، ان کے بچے اور ان کے پٹھے اور ان کے بریڈر پیئرز آپ کو مختلف بریڈر سے مل جائیں گے۔ آپ انٹرنیٹ پہ چیک کر سکتے ہیں جو ان کا شوق رکھتے ہیں۔ اس کے علاوہ دوستو کھانے پینے میں یہ ہر قسم کا دانہ کھا لیتے ہیں، سبزیاں کھا لیتے ہیں، پھل کھا لیتے ہیں۔ سبز کلر کی سبزیاں انہیں زیادہ پسند ہوتی ہیں اور یہ زیادہ گرمی نہیں برداشت کر سکتے، مطلب زیادہ گرمی والے علاقوں میں یہ اپنے آپ کو کمفرٹیبل نہیں محسوس کرتے۔ سیلف ڈیفنس کی بات کی جائے تو ان کا سیلف ڈیفنس بہت مضبوط ہوتا ہے، زیادہ بیماریوں سے لڑنے کی ان کے اندر طاقت ہوتی ہے۔ اور بریڈنگ سیزن کی بات کی جائے تو مارچ سے ان کا بریڈنگ سیزن شروع ہو جاتا ہے جو مئی تک جاتا ہے، اور فیزنٹ ایک سیشن میں 25 سے 35 انڈے دیتی ہے۔ جو فیمیل فیزنٹ ہوتی ہے 25 سے 35 انڈے دیتی ہے، اور ان کے فیزنٹ کے اور سرخاب یعنی فیزنٹ اور مور، ان کے بچے دونوں کے 23 دن بعد انڈوں سے باہر آتے ہیں، اور یہ سیلف بچے ہوتے ہیں، یعنی جب انڈوں سے باہر آتے ہیں تو یہ اپنا کھانا پینا سٹارٹ کر دیتے ہیں، انہیں والدین کی فیڈ کی ضرورت نہیں ہوتی۔ دوستو جیسا کہ میں نے اس کے بارے میں بتایا تھا مور کے بارے میں، اسی طرح فیزنٹ کے بارے میں بھی میں بات کروں گا کہ آپ این ڈی کی ویکسینیشن آپ کو فیزنٹ کی بھی کرنی پڑے گی۔ اگر آپ این ڈی کی ویکسینیشن کرتے ہیں تو رانی کھیت جیسی بیماری سے آپ کے برڈ محفوظ رہیں گے۔ اور دوستو میری ایک صلاح ہے کہ جب آپ اپنے گھر میں برڈ رکھتے ہیں، بے شک وہ آسٹریلین برڈ ہے، بے شک وہ فشر ہے، لاٹینوز ہیں، کوئی بھی لو برڈ ہیں، یا چکور ہیں، یا مور ہیں، یا فیزنٹ ہیں، کوئی بھی برڈ ہیں، یا مرغیاں ہیں، تو اگر آپ کا کوئی دوست یا عزیز آپ کو کہتا ہے کہ بھائی میری یہ مرغیاں اپنے مرغی خانے میں رکھ لو، یا میرا یہ برڈ اپنے برڈز کے ساتھ رکھ لو، میں کچھ دنوں کے لیے دوسرے شہر جا رہا ہوں، تو آپ مہربانی کر کے اس کا برڈ اپنے برڈز کے ساتھ مت رکھیں، اس کو الگ کیج میں اپنے جو برڈ کا کیج ہے اس سے دور رکھیں، تاکہ اگر اس برڈ میں کوئی بیماری یا وائرس ہے وہ آپ کے برڈز کو نہ لگے۔ اس طرح آپ کے پرندوں کا مرنے کا چانس بہت زیادہ ہو جاتا ہے۔ تو دوستو میری یہ صلاح ہے کہ آپ کسی کا بھی برڈ اپنی ایوری میں مت لے کر آئیں، باقی جیسے آپ کی مرضی ہے آپ وہ کر سکتے ہیں۔ میں نے ویڈیو کے شروع میں کہا تھا کہ میں اپنی صلاح سے بھی آگاہ کروں گا کہ کون سا برڈ آپ کو اپنے گھر میں رکھنا چاہیے میرے اسٹوڈنٹ بھائیوں کو۔ تو میری صلاح ہے کہ آپ فیزنٹ کی طرف جائیں، سرخاب کی طرف۔ اس کا کیج بھی آپ کو اتنا بڑا نہیں بنانا پڑے گا، یہ 5x5 کے کیج میں آپ آرام سے رکھ سکتے ہیں، اور اس کا بھی آپ ٹرائیو سیٹ لگا سکتے ہیں، 2 فیمیل اور 1 میل، اور آپ انہیں اپنے پاس رکھیں اور ان سے پیسے کمائیں اور اپنی زندگی کو آسان بنائیں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ میری اور بھی ویڈیوز چینل پہ ہیں، کائنڈلی ان کو بھی دیکھیں اور وزٹ کریں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔